अस्सलाम वालेकुम। नशे वाले वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का इंटरव्यू सुना है आपने? उसने भी इमरान को सलावातें सुनाई हैं ठीक ठाक। ठीक है, उसकी बातें भी करते हैं। और आपकी पसंदीदा चाय है घूमती चाय, न्याजी को भगाए मज़ा भी आए। तो आज ये सारी चाय हम फिर ओवरसीज़ वालों के नाम करते हैं। वो जनाब आज हफ्ते की रात है, हमारे साथ गपशप लगाएं। और इसके साथ हम खा के आ रहे हैं, ये भी देखें, ये गिफ्ट आया है जनाब ब्याली, ये देखें, ये आ हा। हाँ, ढक्कन उठाते ही खुशबू भी आ गई है भाई। ये हमारे दोस्त हैं कानूनी टीवी के, मैं पहली दफ़ा उनको मिला हूँ। तो वो मेरे लिए ये लंदन से उन्होंने ये बिस्किट, ये बिस्किट है डिफरेंट किस्म की, ये देख रहे हैं, ये बिस्किट का पूरा डब्बा है। ये बिस्किट लाए हैं, चॉकलेट लाए हैं और परफ्यूम लाए हैं। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखें, ये कोई कंपनी है, ये देख रहे हैं ना, ये ऐसे ऐसे देख लें, ये वंडरफुल ये वाला जी कंपनी है। तो ये बिस्किट आज हम खाएंगे। दोस्तों, मैं आपको क्या बताऊं कि मुझे ना अक्सर ऐसे गिफ्ट वगैरह मिलते रहते हैं। मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं। मसूद खान साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि उनकी मेरे साथ पहली मुलाकात थी और वो मेरे लिए ढेरों गिफ्ट लेके आए हैं, काफ़ी सारे माशाल्लाह। और पीसी होटल में मुझे उन्होंने काफ़ी भी पिलाई है, वहाँ भी चॉकलेट, वहाँ भी हमने जनाब पेस्ट्रियाँ वगैरह खाई हैं। और उनकी मेहरबानी सर, दोस्तों की मेहरबानी जो मोहब्बत करते हैं वाकई। अमेरिका में गया हूँ, वो यकीन करो मेरे बॉक्स में जो है ना, मेरा जो बैग था उसमें गिफ्ट नहीं आ रहे थे, इतने ज़्यादा थे। यानी कि पूरा एक बड़ा बड़ा जो है वो बॉक्स मैंने ख़रीदा, उसके अंदर जो है ना वो बैग के अंदर गिफ्ट डाले। तो इन दोस्तों की बहुत मेहरबानी है। ठीक है, और ये देखते हैं जी, आज मैं ये खा रहा हूँ। चलें जी, एक खा लेते हैं आपकी तरफ से। मैं ये खाता हूँ, ये वाला जी, ये वाला। ठीक है, ये देख रहे हैं, ये बहुत मज़े का है। मैं आपको खा के दिखाता हूँ। बिस्मिल्लाह। बहुत टेस्टी है, खुशबू भी बड़ी अच्छी आ रही है इसकी ना। जो ही मैंने ढक्कन खोला है ना, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो जनाब वो दिखा रहे हैं उसकी शहरयार अफरीदी, जिसने अल्लाह को जान देनी थी, और उसने कहा था कि अगर मैं झूठा हूँ ना तो मुझे मरते वक्त कलमा नसीब भी ना हो। हम ये उनके लिए नहीं कहते कि उनको कलमा ना नसीब हो, कलमा सबको नसीब हो, लेकिन उन्होंने इतनी बात की थी। और आज अदालत ने जो गवाह वगैरह थे सब, उन्होंने कहा जी हमें तो पता ही नहीं था कि ये केस जो है वो राना सनाउल्लाह के ऊपर बनाया। हमें हमारा गवाही में नाम लिख दिया कि हमारे सामने रिकवरी हुई है। इससे बड़ा झूठ और क्या हो। और इसने कहा था कि अल्लाह नु जान देनी है। अल्लाह अकबर। यार यकीन करें, ये इसके इमरान के जितने साथी हैं ना, सारे नशेई हैं, नशेई। इसलिए तो उन्होंने भांग को जायज़ किया था, बतौर काबीना मंजूरी दी थी भांग की। ये बड़ी हैरानगी वाली बात थी। भांग के मैंने पहले केस किए हुए हैं, वो भांग कोई काबिल वो नहीं है कि भाई इसको बिल्कुल इजी लें आप, कोई इजी वाला मसला नहीं है भांग का। तो ये हालात हैं। उसने जनाब जो आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म है तनवीर, वो भी नशे का ही कोई आदी लगता है मुझे। तो उसने जनाब कहा है कि जी इमरान ख़ान को, जो 4-5 दोस्त हैं उसके, जो इमरान ख़ान की जगह आना चाहते हैं, वो इमरान ख़ान को गुमराह कर रहे हैं। ये अब उनके अपने बयान हैं, हमारे बयान नहीं है, ये उनके बयान है। ठीक है,
اور عمران خان ان کے کہنے پہ سارا کچھ کر رہا ہے. جنرل باجوہ نے ہماری بڑی مدد کی تھی اور جنرل باجوہ پر الزامات غلط ہیں. اس نے بھی عمران کو آئینہ دکھایا ہے، آئینہ. اور عمران خان نے آج تازہ سارا کا انٹرویو جو ہے وہ باجوہ کے خلاف دیا ہے تاکہ باجوہ کی بات ہو، اور اس کی گھڑی کی، اور اس کی پنکی پیرنی کی، اور اس کی جو ہے نا وہ ساری باتیں نہ ہوں. اور آج خود مان بھی گیا ہے کہ جناب پرویز الہی اسمبلیاں نہیں توڑنا چاہتے. ٹھیک ہے. آپ سنا جی ہلکی گپ شپ. ہلکی گپ شپ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اکثریت سے جیت سکتی ہے اگر یہ ڈرائنگ روم سے باہر نکل آئے تو. ٹھیک ہے. اور میدان میں آئے. آج رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب نے ان کی درخواست منظور کر لی ہے کہ وہ الیکشن کمپین کو لیڈ کریں گے. یہ بھئی وہ قائد ہیں، ان کو بلکہ کہنا چاہیے کہ جی میں حاضر ہوں اور اس کو درخواست کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال رانا ثناء اللہ کو بھی مبارک ہو. اور عمران خان مزید کیسوں میں پھنستا جا رہا ہے. سیتا وائٹ کا کیس بالکل ابھر کے سامنے آ گیا ہے. اس میں عمران خان نہیں بچ سکتا. میں آپ کو بتا رہا ہوں نہیں بچ سکتا، کسی صورت نہیں بچ سکتا. فارن فنڈنگ والے کیس میں نہیں بچ سکتا. جو الیکشن کمیشن کی توہین کی گئی ہے اس میں نہیں بچ سکتا. اور توشہ خانہ میں نہیں بچ سکتا. بہت کیس ہیں عمران خان کے اوپر. ہون ایدی واری ہے نا سر جی، ایدی واری ہے نا عمران خان دی. اور شہباز گل کے اوپر بڑے پرچے بنے ہیں. اس کو جناب شہباز گل صاحب کو وہ ہسپتال میں داخل ہو گیا. بڑا وڈا بہانے خور ہے یار، وڈا. وہ آپ نے دیکھا تھا جب وہ عدالت میں پیش ہو رہا تھا، مرتا ہوں میں مرتا ہوں. بھئی کیا مرتا ہوں؟ اس سے ایک دن پہلے تو پریس کانفرنس میں بھرپور طریقے سے کہہ رہا تھا کہ میں جناب جٹاں دا منڈا وہاں تے میں انج کر دیاں گا تے میں انج کر دیاں گا. پھر نکل گئی نا تیری جٹاں دی منڈیاں والی ساری گل. جٹاں نوں بھی بدنام کر رہے ہیں. اصلی جٹ ہوئے تے انج کدی بھی نہ کرے مرنے لگا ہوں. عدالت نے کہا انہوں کرو بھائی. یہ وہی چیزیں ہیں جو پلیٹلیٹس یہ کام کرنے کا چکر گلے شکوے کرتے ہیں نا، تانے مارتے ہیں کہ نواز شریف نے بہانے کیے تھے اور یہ وہ. عمران بھی ٹوٹی لات نال پہ ہے انشاءاللہ تعالی. وہ دے تلن چی تیل کوئی نہیں. اے ہوا چلن لگی جے انشاءاللہ تعالی دائیں بائیں سارے اڈن نو تیار نے. عمران کی جرت ہی نہیں ہے کہ وہ اسمبلیاں توڑے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، کے پی کے والے بھی نہیں توڑنا چاہتے. پنجاب والے وہ کہتے ہیں پورا 1 سال پڑا ہے، کیوں توڑیں؟ ہم 5 سال کے لیے آئے ہیں، ہم کیوں توڑیں؟ لیکن سر جی عمران یہ چاہتا ہے کہ اگر نون لیگ نے 1 سال میں اچھی کارکردگی دکھا دی تو میں آئندہ 5 سال کے لیے نہیں آ سکوں گا. ابھی ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے تو میں الیکشن کا کہوں گا تو مزید دیوالیہ ہو جائے گا اور ان کا سارا کچھ ہو جائے گا. بالکل آج تو رانا ثناء اللہ نے کلیئر کٹ کہہ دیا کہ اسمبلیاں توڑو. ایف اینڈ بٹ نہ لگاؤ، اگر مگر نہ لگاؤ. ٹھیک ہے. اسمبلیاں توڑو، جتنی توڑ سکتے ہو توڑو.